एक और अहम खबर आपको दें। पेशावर पुलिस लाइंस धमाके की इब्तदाई रिपोर्ट वज़ीर आज़म को पेश कर दी गई। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस लाइंस में होने वाला धमाका खुदकुश था। जाए वक़ुआ से खुदकुश हमले के शवाहिद मिले। पुलिस लाइंस गेट, फैमिली क्वार्टर समेत दीगर मकामात पर लगे कैमरों की फुटेज से तहकीकात का आगाज़ कर दिया गया है। मस्जिद के स्तून गिरने और छत बैठने से ज़्यादा नुकसान हुआ है। CCPO पेशावर कहते हैं कि धमाके में इमारत गिराने वाला मवाद इस्तेमाल हुआ। वाक़े के वक्त मस्जिद में 400 से ज़ायद नमाजी मौजूद थे। इसी पर बात करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, कितना बड़ा थ्रेट है इस वक्त पाकिस्तान को दहशतगर्दी की हालिया लहर से, और आपकी नज़र में क्या इक़दाम किए जा सकते हैं? अब तो TTP ने इस वाक़े की जिम्मेदारी भी कबूल कर ली है। देखें, एक तो ये बहुत ही अंदोनाक वाक़या है, उससे जितनी भी मज़म्मत की जाए, अफसोस का इज़हार किया जाए वो कम है। लेकिन देखना ये है कि ये हादसा क्यों हुआ और इसका सद्देबाब क्या है। बात ये है कि ये बहुत बड़ा सिक्योरिटी लैप्स है कि किस तरीके से एक खुदकुश या जितना भी मवाद था वो लेके किस तरीके से मस्जिद में रखा गया, और वहाँ पर सिक्योरिटी अगर गेट्स लगे हुए थे या नहीं थे वो देखना है। क्या सिस्टम था कि लोगों के आने जाने की सिक्योरिटी कैसे चेक की जाती थी, क्या पहले से ही कोई पुलिस में की फैमिली के अंदर ही कोई लोग आके पहले रहे हैं, किसी ने सहूलतकारी की है, वो भी देखने की बात है। और उसके बाद ये देखना चाहिए कि इतना बड़ा नुकसान कैसे हुआ। अगर खुदकुश था तो उससे इतना नुकसान नहीं हो सकता, क्योंकि उसमें पैलेट्स, वो बॉल छोटे छोटे होते हैं, छर्रे होते हैं, उनमें पैलेट्स होते हैं, वो रखे होते हैं। क्या वो लोगों को लगे जख्मी हुए हैं या कहीं धमाका खैर रखा हुआ उसको रिमोट कंट्रोल बम से उड़ाया गया है। और फिर ये भी देखते हैं कि मस्जिद की स्ट्रेंथ कितनी मजबूत थी, क्या पिलर थे नहीं थे, कम पिलर थे जिससे पूरी छत बैठ गई है, ये देखने की बात है। और इसके साथ आइंदा के लिए देखें, हम मेरे मुल्क में अकाउंटेबिलिटी नहीं है। हमने आज ये हादसा हुआ है, एक हफ्ते के बाद हम सब भूल जाएंगे और इसी तरह बिल्कुल रूटीन चलेंगे जैसे हर चीज नॉर्मल है, कोई बात नहीं हुई है। बिल्कुल तो ब्रिगेडियर साहब, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि एक हफ्ते बाद सब भूल जाएंगे, लेकिन 2 जनवरी 2023 को एक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ था। उसमें ये फैसले किए गए कि एपेक्स कमेटियां बनाई जाएंगी, CTD को अपग्रेड किया जाएगा, फंड्स दिए जाएंगे, सख्त कार्रवाई की जाएगी तालिबान के खिलाफ। तो आपकी नज़र में कितना अमल हुआ होगा उस पर? यही तो प्रॉब्लम है कि फॉलो अप एक्शन नहीं होते हैं। जब नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में डिसीजन हुए हैं तो क्या वो किसी को नजर आए? कोई अपेक्स कमेटी बनी? क्या हर फोर्टनाइटली या एक महीने में कोई मीटिंग हुई जिसमें ये डिस्कस किया गया कि जी हमने क्या प्लान किया था, उस पर कितना अमल हुआ, कितना नहीं हुआ और क्यों नहीं हुआ, उसकी क्या वजूहत हैं? जो रिसोर्सेज देने थे हमने किए, क्या हमने बैठ के नेशनल एक्शन प्लान की बातों पे अमल किया? फैक्टा को फॉल करने की कोशिश की, हमने उसको फंड दिए ताकि वो वहाँ पर अपना काम कर सकें। फिर हमने उसके साथ अब ऑपरेशन कितने शुरू कर दिए, फुल स्केल ऑपरेशन किए या नहीं किए। मैं तो ये कहूँगा इस पर नेशनल एक डायलॉग होना चाहिए, जैसे APS के बाद हुआ था, एक ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस हुई थी, तमाम बैठे। जब मुल्क में स्टेबिलिटी होगी पोलिटिकल, और उसके साथ फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट आपस में बातें नहीं करेंगे, आपस में कॉन्टेक्ट नहीं होगा, कम्युनिकेशन नहीं होगा, उससे भी ये बड़े ज्यादा प्रॉब्लम होती हैं। और हमें स्ट्रेटजी बनानी चाहिए कि हमने अफगान हुकूमत से क्या मुज़ाकरात करने हैं, हमने तालिबान के खिलाफ किस तरह ऑपरेशन करना है, हमने ये अफगान रिफ्यूजी जो हमने 30 लाख बिठाए हुए हैं, इनकी वजह से हमें क्या प्रॉब्लम हो रही है, पूरे पाकिस्तान में हमने इनको फैलाया हुआ है। किसी दुनिया में रिफ्यूजी जो होते हैं वो एक एरिया मार्क होता है, ये उसके तक महदूद रखा जाता है। ये सहूलत करी ये करते हैं, ब्रीडिंग प्लेस यहाँ पर है और ये सब काम करते हैं। इसको कोई हमने चेक की। अफगान हुकूमत क्यों नहीं कहते कि आप अपने अफगान रिफ्यूजी को लेके जाएं? अगर आप हमारा इतना ख्याल नहीं करते हैं और वहाँ पर आपकी सरजमीन इस्तेमाल होती है, then we are not ready to take on your refugees, please take them back। हमें ये चीजें करने की है, उनको शनाख्ती कार्ड बनवाए हुए हैं, बिजनेस वो यहाँ पर कर रहे हैं और वही लोग हमारे खिलाफ कार्रवाइयाँ भी करते हैं। तो ये बहुत चीजें करने वाली सिक्योरिटी फोर्सेज अकेली कुछ नहीं कर सकती। इट इज यू फाइट एज अ नेशन। कौम जब तक मिल के इकट्ठी नहीं होगी और फिर हमारे में हार्मनी नहीं होगी, अंडरस्टैंडिंग नहीं, ये मसला बिल्कुल हमें एक नेशन के तौर पर इससे निपटना होगा। ब्रिगेडियर साहब, 2 जनवरी 2023 को एक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ था। उसमें ये फैसले किए गए कि एपेक्स कमेटियां बनाई जाएंगी, CTD को अपग्रेड किया जाएगा,
فنڈز دیے جائیں گے، سخت کارروائی کی جائے گی طالبان کے خلاف، تو آپ کی نظر میں کتنا عمل ہوا ہوگا اس پہ؟ یہی تو پرابلم ہے کہ فالو اپ ایکشن نہیں ہوتے ہیں. جب نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں ڈسیزن ہوئے ہیں تو کیا وہ کسی کو نظر آئے؟ کوئی اپیکس کمیٹی بنی؟ کیا ہر فورٹ نائٹلی یا ایک مہینے میں کوئی میٹنگ ہوئی جس میں یہ ڈسکس کیا گیا کہ جی ہم نے کیا پلان کیا تھا، اس پہ کتنا عمل ہوا، کتنا نہیں ہوا اور کیوں نہیں ہوا، اس کی کیا وجوہات ہیں؟ جو ریسورسز دینے تھے ہم نے کیے، کیا ہم نے بیٹھ کے نیشنل ایکشن پلان کی باتوں پہ عمل کیا، فیکٹا کو فعال کرنے کی کوشش کی، ہم نے اس کو فنڈ دیے تاکہ وہ وہاں پر اپنا کام کر سکیں، پھر ہم نے اس کے ساتھ اب آپریشن کتنے شروع کر دیے، فل اسکیل آپریشن کیے یا نہیں کیے. میں تو یہ کہوں گا اس پہ نیشنل ایک ڈائلاگ ہونا چاہیے، جیسے اے پی ایس کے بعد ہوا تھا، ایک آل پارٹی کانفرنس ہوئی تھی، تمام بیٹھیں. جب ملک میں انسٹیبلٹی ہوگی پولیٹیکل اور اس کے ساتھ فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ آپس میں باتیں نہیں کریں گے، آپس میں کانٹیکٹ نہیں ہوگا، کمیونیکیشن نہیں ہوگا، اس سے بھی یہ بڑے زیادہ پرابلم ہوتی ہیں. اور ہمیں اسٹریٹجی بنانی چاہیے کہ ہم نے افغان حکومت سے کیا مذاکرات کرنے ہیں، ہم نے طالبان کے خلاف کس طرح آپریشن کرنا ہے، ہم نے یہ افغان ریفیوجی جو ہم نے 30 لاکھ بٹھائے ہوئے ہیں، ان کی وجہ سے ہمیں کیا پرابلم ہو رہی ہے. پورے پاکستان میں ہم ان کو پھیلایا ہوا ہے. کسی دنیا میں ریفیوجی جو ہوتے ہیں وہ ایک ایریا مارک ہوتا ہے، یہ اس کے تک محدود رکھا جاتا ہے. یہ سہولت کاری یہ کرتے ہیں، بریڈنگ پلیس یہاں پر ہے اور یہ سب کام کرتے ہیں. اس کو کوئی ہم نے چیک کی. افغان حکومت کیوں نہیں کہتے کہ آپ اپنے افغان پولیس کو اب لے کے جائیں؟ اگر آپ ہمارا اتنا خیال نہیں کرتے ہیں اور وہاں پر آپ کی سرزمین استعمال ہوتی ہے، then we are not ready to take on your refugees. Please take them back. ہمیں یہ چیزیں کرنے کی ہے، ان کو شناختی کارڈ بنوائے ہوئے ہیں، بزنس وہ یہاں پر کر رہے ہیں اور وہی لوگ ہمارے خلاف کاروائیاں بھی کرتے ہیں. تو یہ بہت چیزیں کرنے والی سیکورٹی فورسز اکیلی کچھ نہیں کر سکتی. اٹ از یو فائٹ ایز اے نیشن. قوم جب تک مل کے اکٹھی نہیں ہوگی اور پھر ہمارے میں ہارمنی نہیں ہوگی، انڈرسٹینڈنگ نہیں، یہ مسائل بالکل. کیا افغان طالبان تحریک طالبان پاکستان کو روکیں گے آپ کی نظر میں؟ اور جو افغان طالبان نے دنیا کو یہ یقین دہانی کروائی تھی کہ ہماری سرزمین کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، تو ڈو یو تھنک کہ از دیئر اینی گڈ طالبان اور بیڈ طالبان؟ دیکھیں، پاکستان ڈزنٹ بلیو ان گڈ بیڈ طالبان. وی سے اور جو تحریک طالبان پاکستان ہے یہ پاکستان کے دشمن ہے اور یہ انسانیت کے دشمن ہے. کوئی مسلمان مسجد میں اس طریقے سے ظلم اور بربریت نہیں کر سکتا. پھر افغان طالبان کی اور تحریک طالبان پاکستان کی آئیڈیالوجی ایک ہی ہے. انہوں نے آپس میں مل کے لڑائی کی ہے، سپورٹ کیا ہے اور اب وہ ان کو منع نہیں کرتے ہیں. اس لیے ہمیں بڑے دو ٹوک الفاظ میں افغان حکومت سے بات کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں بیک ٹو ڈپلومیسی نہیں چاہیے. گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ بات کریں، ملٹری ٹو ملٹری بات کریں اور بڑا کلیئر ان کو بتائیں کہ ہماری کیا ریکوائرمنٹ ہے. اور اگر نہیں کرتے تو ہمیں، اگر ان کی کوئی پناہ گاہیں موجود ہیں تو ہمیں وہاں پر آپریشن کرنا چاہیے، سرجیکل اسٹرائک کرنی چاہیے. ہم اپنے لوگوں کو اتنا اب اور نقصان نہیں اٹھا سکتے. یہ چیزیں ہمیں کرنے کی، اور پھر ان کے خلاف فل اسکیل آپریشن کیا جائے، اناؤنس کیا جائے تاکہ ان کو پتہ، اور ان کو کہیں بیٹھنا دیں، کہیں ان کو آرگنائز نہ ہونے دیں، اسٹیبلش نہ ہونے دیں. ان کو بالکل بھاگتے رہنے دیں، ان کو ڈس آرگنائز کریں اور اس کے ساتھ ساتھ فل اسکیل رکھیں. اس میں کوئی کمپرومائز ہم نہیں کر سکتے. ابھی غلطی کی گنجائش نہیں ہے. اور آج کے دن سے عہد کریں کہ ہم نے اب پراپر طریقے سے کارروائی کرنی ہے. اور پھر مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہم نے سیف سٹیز کیوں نہیں آپریشن کیے ہوئے، کیوں نہیں ہم نے اوور لیپنگ کیمراز لگاتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہو کہ کون مشتبہ شخص آیا، کہاں سے آیا اور وہ کدھر سے آیا، ساتھ اس سے کون تھا. یہ بہت ضروری ہے. نہ کراچی میں ہے، نہ لاہور میں ہے، کہیں بھی ہم کسی کو پکڑ نہیں سکتے. تو یہ ایز اے قوم ہمیں بیٹھ کے ڈسکس کرنا چاہیے اس کے لیے. بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز دفاعی تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس افسوسناک واقعے کے اوپر اپنا رد عمل دے رہے تھے.